पंजाब की 36 अजला की 110 तहसीलों पर ये गार्बेज टैक्स जो है ये आयद कर दिया गया हुआ है। 10 मरले से लेकर 1 कनाल तक का घर हुआ वो पे करेंगे पूरे 2000 रुपया हुकूमत को टैक्स की मद में। मजीद अगर जिनका माशाल्लाह कुछ अमीर लोग भी हमारे शहरों में हैं, उनका घर अगर 1 कनाल से भी ऊपर का है तो वो लोग पे करने वाले हैं 5000 रुपया टैक्स की मद में हुकूमत पंजाब को। पहले चाइना हम लोगों को ऑफर दे रहा था कि अगर हम अपना सारा गार्बेज उनके हवाले कर देते हैं तो वो उसी गार्बेज के इस्तेमाल से बिजली बनाकर हमें दे सकता है। अब बहुत से लोग ये सोच रहे हैं कि शायद ये कूड़ा हमारे घर से खुद लेकर जाएंगे कि LWMC वाले जो हैं हमारे घरों से खुद कूड़ा क्रिकेट उठाकर लेके जाएंगे, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। कूड़ा भी हम लोगों ने खुद ही बाहर किसी एक मखसूस जगह पर फेंकना होगा और टैक्स भी हम लोग खुद ही पे करेंगे हुकूमत को। तो ये माशाल्लाह बहुत अच्छा इनिशिएटिव है। इतना अच्छा इनिशिएटिव है कि अगर मैं किसी भी शख्स से पूछूं ना कि हाँ भाई आप इस बारे में क्या कहेंगे, तो वो चीज़ ना मैं अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है बिल्कुल भी नहीं दिखा पाऊंगा। तो ये सूरत हाल है। हुकूमत पंजाब से यही गुजारिश है कि ये कूड़ा टैक्स जो है इसको हटाया जाए, और अगर कूड़ा टैक्स लगाना भी है। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप सबका मेज़बान मोहम्मद जाने आलम आप सब की खिदमत में हाजिर हैं आज एक नई वीडियो के साथ। और आप लोग देख रहे हैं एक्सक्लूसिव नुमाइंदा। जी तो टाइटल और थंबनेल से आप लोगों को पता चल चुका है कि मैं आज हुकूमत पंजाब के कौन से एक्टिव के बारे में बात करने लगा हूँ। उनके बकौल के ये एक अच्छा स्टेप है, एक अच्छा गुड इनिशिएटिव है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये सरासर एक बर्डन है एक आम आदमी पर, एक और उसके अलावा एक दिहाड़ीदार तबके पर। ये सिर्फ और सिर्फ एक बर्डन है। ये तो वो हिसाब है कि हमें रिलीफ तो मिला नहीं, लेकिन उल्टा हमें बर्डन ज़रूर मिल चुका हुआ है हुकूमत पंजाब की तरफ से। हफ्ता पहले हम लोगों ने एक खबर सुनी है टेलीविज़न स्क्रीन पर और देखी भी है कि पंजाब काबीना की जो कमेटी है बराए फाइनेंस और डेवलपमेंट, उनकी जानिब से कूड़ा टैक्स की जो मंजूरी है वो दी जा चुकी हुई है। ये अब तक के लिए उनका सबसे बड़ा एक इनिशिएटिव है जिसको वो अपने लिए बाइसे फ़ख्र समझ रहे हैं, लेकिन अवाम जो है इसको बाइसे ज़लालत समझ रही है, क्योंकि कूड़े पर भी जो टैक्स है अब वो भी हम देंगे हुकूमत को। अब ये गार्बेज टैक्स जो है हम पर लाजिम हो चुका हुआ है अफसोस के साथ, क्योंकि गार्बेज टैक्स देना भी अब हम लोगों को लाजमन पड़ेगा ही, क्योंकि ये हुकूमत की तरफ से आयद की जा चुकी हुई है हम पर। पंजाब की 36 अजला की 110 तहसीलों पर ये गार्बेज टैक्स जो है ये आयद कर दिया गया हुआ है। मतलब ये कि पंजाब के तमाम शहरों और देहातों में ये गार्बेज टैक्स जो है नाफिज कर दिया जा चुका हुआ है हुकूमत पंजाब की तरफ से। लिहाजा अब हम लोगों को कचरा टैक्स भी पे करना पड़ेगा। तो ये उनका एक इनिशिएटिव है मरीम नवाज के बकौल, जो कि अवाम को रिलीफ देगा। लेकिन अगर ग्राउंड रियलिटी पर बात की जाए तो सिर्फ और सिर्फ ये एक बर्डन है एक आम आदमी। अब मैं आपको थोड़ा इसका बताता हूँ डिटेल से कि कितना टैक्स कहाँ पर नाफिज होगा। अगर गांव की बात की जाए तो देहात में 5 से लेकर 10 मरले का जो घर होगा उस पर जो पूरा टैक्स आयद किया गया है वो 200 रुपये है कि 5 से 10 मरले के दौरान जो भी घर होगा वो 200 रुपया टैक्स पे करेगा। मतलब वहाँ के जो मकीन होंगे वो 200 रुपये पे करेंगे टैक्स में। इसके अलावा 11 मरले से लेकर 1 कनाल तक का जो भी घर या कोठी होगी वहाँ के जो मकीन हैं वो 400 रुपया पूरा टैक्स पे करेंगे। तो ये हिसाब चल रहा है घरों का, बिलखसूस देहात में और कच्ची आबादियों में भी यही सब कुछ नाफिज किया गया है। अगर बात की जाए पेट्रोल पंप्स की और उसके अलावा फैक्ट्रियों की यानी कि कारखानों की, तो उन पर जो कूड़ा टैक्स नाफिज किया गया है वो 700 रुपये तक का है कि अब वो 700 रुपया कूड़ा टैक्स पे करेंगे। जो दरमियाने दर्जे का बिजनेस होगा उस पर गालिबन 500 रुपया कूड़ा टैक्स लगाया गया है, ठीक है। और जो बड़े दर्जे का कारोबार होगा उस पर यही सेम 700 रुपया अप्लाई किया गया।
ٹھیک کچھ وقت پہلے چائنا ہم لوگوں کو آفر دے رہا تھا کہ اگر ہم اپنا سارا گاربیج ان کے حوالے کر دیتے ہیں تو وہ اسی گاربیج کے استعمال سے بجلی بنا کر ہمیں دے سکتا ہے۔ یہ ہم اپنا سارا کوڑا کرکٹ ان کے حوالے کر دیں گے تو وہ اسی کے استعمال سے ہم لوگوں کو بجلی بنا کر دیں گے، لیکن اس وقت بھی غالباً نواز شریف صاحب کی حکومت تھی تو انہوں نے اس بات کی منظوری نہیں دی، اور الٹا اب جو حساب چل رہا ہے حکومت کا وہ یہ ہے کہ ٹیکس پے کرنا پڑے گا کوڑے پر بھی۔ اگر یہی کام پہلے بجلی کے لیے کیا جاتا تو شاید ہماری عوام جو ہے ان سے خوش ہوتے ہیں، ان کو دعائیں دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، نو ڈاؤٹ کہ نون لیگ نے بھی اپنے دور حکومت میں بہت سے اچھے کام کیے ہیں اور ابھی بھی سٹل کر رہی ہے، لیکن یہ فیصلہ ان کا سراسر غلط ہے اگر اس پر غور و فکر کیا جائے یا اس پر نظر ثانی کی جائے تو۔ یہاں پر میں اب آپ لوگوں کو بتاتا ہوں کہ شہروں میں کیا صورتحال ہونی ہے ان ٹیکس کی۔ ابھی یہاں پر میں اب آپ لوگوں کو بتاتا ہوں کہ شہروں میں کیا صورتحال ہونی ہے ان ٹیکس کی کیا جائے، جیسا کہ لاہور ہو گیا اور اس کے علاوہ کیا کہتے ہیں اسلام آباد ہو گیا یا ساتھ ہی ساتھ ملتان ہو گیا۔ پنجاب کے ان شہروں کی اگر بات کی جائے تو ٹیکسز کی جو صورتحال ہے وہ ایسی ہوگی کہ جن کا گھر 5 مرلے تک ہوگا نا، اپروکسیمیٹلی 5 مرلے تک، ان کو 300 روپیہ ٹیکس پے کرنا پڑے گا، اور اس کے علاوہ 10 مرلے سے لے کر 1 کنال تک کا گھر ہوا وہ پے کریں گے پورے 2000 روپیہ حکومت کو ٹیکس کی مد میں۔ مزید اگر جن کا ماشاءاللہ کچھ امیر لوگ بھی ہمارے شہروں میں ہیں، ان کا گھر اگر 1 کنال سے بھی اوپر کا ہے تو وہ لوگ پے کرنے والے ہیں 5000 روپیہ ٹیکس کی مد میں حکومت پنجاب کو۔ گھر 10 مرلے تک ہوگا وہ 500 روپیہ ٹیکس پے کریں گے، اور اگر اب بات کی جائے شہر میں موجود تمام دکانوں کی تو دکاندار بیچارے 500 روپے تک کا ٹیکس جو ہے حکومت کو پے کریں، اور اسی کے ساتھ ساتھ کوئی اور ریلیف نہیں ملنے والا حکومت پنجاب کی طرف سے، یہ بات کنفرم ہے۔ اب بہت سے لوگ یہ سوچ رہے ہیں کہ شاید یہ پورا ہمارے گھر سے خود لے کر جائیں گے، کیونکہ ہم ٹیکس تو پے کریں گے ہی، کہ LWMC والے جو ہیں ہمارے گھروں سے خود کوڑا کرکٹ اٹھا کر لے کے جائیں گے، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ کوڑا بھی ہم لوگوں نے خود ہی باہر کسی ایک مخصوص جگہ پر پھینکنا ہوگا، اور ٹیکس بھی ہم لوگ خود ہی پے کریں گے حکومت کو۔ تو یہ ماشاءاللہ بہت اچھا انیشیٹو ہے، اتنا اچھا انیشیٹو ہے کہ اگر میں کسی بھی شخص سے پوچھوں نا کہ ہاں بھائی آپ اس بارے میں کیا کہیں گے، تو وہ چیز نا میں افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے بالکل بھی نہیں دکھا پاؤں گا۔ تو یہ صورتحال ہے، حکومت پنجاب سے یہی گزارش ہے کہ یہ کوڑا ٹیکس جو ہے اس کو ہٹایا جائے، اور اگر کوڑا ٹیکس لگانا بھی ہے آپ لوگوں نے تو ساتھ ہی ساتھ عوام کو تھوڑا ریلیف بھی دیں، تاکہ اس سے آپ لوگوں کا نام بھی روشن ہو اور ہمارا ملک بھی ترقی کرے اور عوام کو بھی سکون ملے۔ بس یہی میں کہنا چاہتا تھا۔ اگر ویڈیو پسند آتی ہے تو آپ لوگوں نے اس کو لازمی شیئر کرنا ہے، پبلک میسج کی صورت میں آپ لوگوں نے شیئر کرنا ہے آگے تک۔ تو پھر مجھے آپ اجازت دیجیے، میں آپ لوگوں سے ملوں گا کسی نئی ویڈیو میں۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان۔